हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ। आज की जो स्टोरी है ना मेरी, वो है हूनी हवेली। उसका मैं आज पार्ट 1 में आज मैं रिकॉर्ड करने वाली हूँ। अगर आपको मेरी ये स्टोरी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट में अपने लाजमी बताना है। इंशाल्लाह इसका पार्ट 2 कल मैं मेंशन कर दूँगी, रिकॉर्ड कर दूँगी। तो आपने मुझे सपोर्ट करना है। और स्टार्ट करने से पहले मैं ये बोलूँगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए देर नहीं करते, आज की अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। हूनी हवेली। चांदनी रात थी, लेकिन आसमान पर बादल छाए हुए थे। लाहौर से कुछ दूर घने जंगल के बीचों बीच एक पुरानी मुगलिया हवेली खड़ी थी, जिसकी दीवारें वक्त के साथ टूट रही थी। इसके जालीदार खिड़कियों से ठंडी हवा के झोंके गुजरते थे, जो रात की खामोशी को तोड़ते हुए अजीब सरगोशियां पैदा करते थे। गांव वालों का मानना था कि ये मुगलिया हवेली लानती है। हर पूनम की रात को यहाँ से चीखें सुनाई देती हैं, और जो कोई इसके दरवाजे से अंदर दाखिल होता वो कभी वापस नहीं आता। सुलेमान एक 30 साला बहादुर सिपाही अपने घोड़े पर जंगल के तंग रास्तों से गुजर रहा था। इसकी आंखों में एक पुरअज़म सुकून था, लेकिन दिल में फरदौस की याद इसे बेचैन कर रही थी। वो अपने सरदार के हुक्म पर इस हवेली की तहकीक करने के लिए जा रहा था। यहाँ से हालिया दिनों में कहीं गुजरने वाले लोग गायब हो चुके थे। इसके साथ इसका छोटा कज़न समर था, जो अपनी लापरवाही और जोश की वजह से मशहूर था। भाई, ये तो बस गाँव वालों की बातें हैं, जिन्नात भूत ये सब कहानियां हैं, समर ने हंसते हुए कहा। चुप करके मेरे साथ चलो। सुलेमान ने इसे घूरा। समर होश से काम ले। ये जगह खतरनाक है। सरदार ने कहा है कि इस हवेली से कुछ ठीक नहीं। इसकी आवाज़ में संजीदगी थी, लेकिन समर ने कंधे उचकाए और आगे बढ़ गया। इसके साथ शाहजेब भी था, एक मकामी ताजिर जो हवेली के करीब ही अपनी तजारत चलाता था। शाहजेब खामोश था, लेकिन इसकी आंखों में एक अजीब सी बेचैनी झलक रही थी। हवेली के बाहरी लकड़ी के दरवाज़ों पर पहुंचती ही हवा अचानक ठंडी हो गई। दरवाजे पर मुगलिया नक्श अब धुंधले पड़ चुके थे, लेकिन इनमें से एक अजीब सी कशिश थी। सुलेमान ने दरवाजे पर हाथ रखा और इसे लगा जैसे कोई इसके कान में सरगोशी कर रहा हो। ये क्या था? इसने चौंक कर पीछे देखा, लेकिन वहां कोई न था। समर ने हंसकर कहा, भाई डर गया क्या? लेकिन शाहजेब की पेशानी पर पसीना चमकने लगा। दरवाज़ा खुलते ही एक बदबू इनके कान नाक में दाखिल हुई। अंदर का मंजर खौफनाक था। दरवाज़ों पर टूटी हुई जालियां, ज़मीन पर बिखरे हुए मिट्टी के बर्तन और कोनों में लटके हुए मकड़ी के जाल। तेल के चंद दिए दीवार पर लटक रहे थे, जो खुद बहुत जल रहे थे। ये दिए किसने जलाए? शाहजेब ने लरजती आवाज़ में पूछा। सुलेमान जवाब देने के बजाय अपनी शमशीर निकाली और आगे बढ़ा। हवेली के मरकजी हॉल में एक बड़ी सी तस्वीर लटक रही थी, जिसमें एक औरत थी। इसकी आंखें इतनी गहरी थी कि जैसे वो इन तीनों को घूर रही हो। ये कौन है? समर ने पूछा, लेकिन इससे पहले कि कोई जवाब दे, तस्वीर की आंखों से खून के कतरे टपकने लगे। तीनों एक कदम पीछे हटे। ये क्या है? शाहजेब की आवाज़ कांप रही थी। सुलेमान ने अपनी हिम्मत समेटी और तस्वीर के करीब गया। इसने देखा तस्वीर के नीचे एक नाम लिखा है, शहनाज बेगम। इसी लम्हे एक धीमी चीख हवेली के अंदर से गूंजी। ये आवाज़ इतनी दिल दहला देने वाली थी कि समर की शमशीर इसके हाथ से गिर गई। ये क्या था?
اس نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ سلیمان نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور آواز کی سمت بڑھا۔ وہ ایک لمبے تاریخ راہداری میں داخل ہوئے جہاں دیواروں پر عجیب سے کچھ لکھا تھا۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھے دیواروں سے خون کے دھبے رسنے لگے، جیسے کوئی زخمی جسم دیوار کے اندر دھڑک رہا ہو۔ سلیمان، ہمیں یہاں سے جانا چاہیے، شاہ زیب نے کہا، لیکن سلیمان نے اسے روکا۔ ہم اپنا کام چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ وہ ایک کمرے میں داخل ہوئے جہاں ایک پرانا آئینہ دیوار پر لٹک رہا تھا۔ آئینے میں ان کی عکاسی کے بجائے ایک عورت کا سایہ نظر آیا جس کا چہرہ نقاب سے ڈھکا تھا اور آنکھیں خون سے لال تھی۔ سمر چیخا، یہ کیا ہے؟ لیکن اس سے پہلے کہ کوئی کچھ کرتا آئینہ لرزنے لگا اور اس سے ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا نکلا جو دیوں کو بجھا گیا۔ اندھیرے میں ایک ہاتھ نے سمر کے کندھے کو پکڑا۔ وہ چیخا لیکن اس کی آواز فوراً دب گئی۔ جب سلیمان نے اپنا دیا دوبارہ جلایا، سمر غائب تھا۔ سلیمان نے چیخ کر اسے پکارا لیکن صرف اس کی گونج واپس آئی۔ شاہ زیب گھبرا کر دروازے کی طرف بھاگا لیکن دروازہ خود بہت بند ہو چکا تھا۔ ہم پھنس گئے ہیں، اس نے دہشت زدہ آواز میں کہا۔ اسی رات گاؤں میں فردوس اپنے گھر کے باہر سلیمان کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ دونوں خفیہ طور پر ملنے والے تھے لیکن سلیمان نہیں آیا۔ فردوس نے حویلی کی طرف دیکھا جہاں سے ایک عجیب سی روشنی نکل رہی تھی۔ اس نے فیصلہ کیا وہ خود حویلی جائے گی۔ جیسے وہ جنگل کے راستے پر چلی، اسے ایک پرسرار لڑکی نظر آئی جو حویلی کے قریب کھڑی تھی۔ لڑکی کی آنکھیں خالی تھی اور اس کے ہاتھ میں ایک پرانا تعویذ تھا۔ تم کون ہو؟ فردوس نے پوچھا، لیکن لڑکی خاموشی سے جنگل میں غائب ہو گئی۔ دوسری طرف سلیمان اور شاہ زیب حویلی کے اندر سمر کو ڈھونڈ رہے تھے۔ وہ ایک تہہ خانے میں پہنچے جہاں زمین پر خون سے بنا ایک دائرہ تھا۔ دائرے کے بیچ ایک پرانی کتاب پڑی تھی جس کے صفحات پر عجیب زبان سے لکھے کچھ الفاظ تھے۔ سلیمان نے کتاب کھولی تو اس کے صفحات خود بخود پلٹنے لگے اور ایک آواز گونجی، لعنت، خون مانگتی ہے۔ سلیمان نے کتاب بند کی لیکن اس کے ہاتھ پر خون کے دھبے لگ چکے تھے۔ اسی لمحے ناہید گاؤں سے حویلی کی طرف بھاگی چلی آئی۔ وہ ایک حکیمہ تھی اور گاؤں والوں سے سن چکی تھی کہ سلیمان حویلی گیا ہے۔ وہ حویلی کے دروازے پر پہنچی اور چیخی، سلیمان باہر نکلو، لیکن اس کی آواز اندر تک نہیں پہنچی۔ ناہید نے دروازے پر ہاتھ رکھا اور اسے لگا جیسے کوئی اسے اندر کھینچ رہا ہو۔ اس نے اپنی جھاڑ پھونک کی کتاب نکالی اور ایک دعا پڑھنی شروع کی، لیکن ہوا میں ایک خوفناک ہنسی گونجی۔ حویلی کے اندر سلیمان اور شاہ زیب ایک اور کمرے میں پہنچے جہاں دیواروں پر شہناز بیگم کے خطوط لکھے تھے۔ خطوط میں لکھا تھا کہ شہناز کو ایک کالے جادوگر نے لعنت دی تھی کیونکہ اس نے اس کی محبت ٹھکرائی تھی۔ لعنت ہر پونم کی رات کو خون مانگتی ہے اور اب اس کا اگلا شکار حویلی میں داخل ہونے والا کوئی ہوگا۔ سلیمان نے شاہ زیب کی طرف دیکھا جو اب پسینے میں ڈوبا ہوا تھا۔ تم کچھ چھپا رہے ہو شاہ زیب، سلیمان نے سخت لہجے میں کہا۔ شاہ زیب نے نظریں جھکائی لیکن کچھ کہنے سے پہلے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور کمرے کا دروازہ بند ہو گیا۔ اندھیرے میں خون آلود ہاتھ دیوار سے نکلا اور سلیمان کے گلے کی طرف بڑھا۔ وہ پیچھے ہٹا لیکن اس کے پاؤں زمین سے چپک گئے جیسے کوئی غیر مرئی قوت اسے روک رہی ہو۔ شاہ زیب چیخا اور دروازے کی طرف بھاگا لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ اسی لمحے ایک عورت کی چیخ دوبارہ گونجی اور آئینے میں شہناز کا سایہ دوبارہ نظر آیا۔ اس بار اس کا نقاب ہٹ چکا تھا اور اس کا چہرہ خوفناک تھا۔ آنکھیں خون سے بھری ہوئی اور منہ سے سیاہ دھواں نکل رہا تھا۔
बाहें फरदौस हवेली के दरवाजे तक पहुंच गई। इसने दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन इससे एक अजीब आवाज़ निकली, जैसे कोई अंदर से हंस रहा हो। इसने पीछे मुड़कर देखा तो वो पुरसरार लड़की दोबारा नजर आई, जो अब इसके करीब खड़ी थी। लड़की ने अपना तवीज़ फरदौस के हाथ की तरफ बढ़ाया और सरगोशी की, ये ले लो, वरना लानत तुम्हें भी निगल लेगी। फरदौस ने तावीज़ लिया, लेकिन इसके हाथ जलने लगे और वो चीख कर बेहोश हो गई। हवेली के अंदर सुलेमान ने अपनी शमशीर से दीवार पर वार किया, लेकिन खून आलूद हाथ गायब हो गया। वो और शाहजेब एक और राहदारी में भागे, जहाँ इन्हें समर की चीखें सुनाई थी। वो एक कमरे में पहुंचे जहाँ समर ज़मीन पर पड़ा था, इसका चेहरा जर्द और आंखें खाली। समर सुलेमान ने इसे उठलाया, लेकिन समर ने कोई जवाब ना दिया। इसके जिस्म से अजीब से निशानात थे, जैसे कोई तस्म इस पर कुछ अजीब सा लिखा गया हो। शाहजेब ने घबराते हुए कहा, ये लानत है, हमें यहाँ से निकलना होगा। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ करते, कमरे का दरवाज़ा जोर से बंद हो गया और एक खौफनाक आवाज़ गूंजी, तुम सब मेरी लानत का हिस्सा बनोगे। सो गाइस, अगर आपको मेरी आज की होनहार हवेली पार्ट 1 अगर आपको अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट में बताइएगा। इंशाल्लाह मैं पार्ट 2 के साथ दोबारा हाज़िर होंगी। और जाने से पहले ये बोलूँगी, सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलिए। और इंशाल्लाह मैं ज़बरदस्त और धमाकेदार पार्ट 2 के साथ दोबारा हाज़िर होंगी। अपनी ढेर सारी दुआओं मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।